बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आपको अपने चैनल अवर फैतुल इस्लाम खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शेर का वाक़या आपको सुनाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर परवरिश पा रहे थे और उम्र 3 बरस थी। तो आपने प्यार से पूछा, अम्मा मेरे भाई कहाँ जाते हैं? उन्होंने कहा, बेटा वो बकरियां चराने जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले, अम्मा मैं भी साथ जाना चाहता हूँ। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने डरते हुए मना किया, मगर आपकी बहन हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बोली, अम्मा आपको मालूम है जब भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ जाते हैं तो बादल ऊपर साया कर लेते हैं, धूप कभी उन पर नहीं पड़ती। ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दिल यकीन और खुशी से भर गया कि ये बच्चा अल्लाह की खास हिफाजत में है। हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बात सुनकर हज़रत हलीमा सादिया के दिल को सुकून तो मिला, मगर फिर भी माँ का दिल था। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आंखों से दूर भेजने से हिचकिचाती रहती। लेकिन जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार बड़े प्यार और मासूमियत से इसरार किया तो आखिरकार हज़रत हलीमा सादिया ने इजाज़त दी। वो जानती थी कि ये बच्चा खास है, मगर फिर भी ममता के हाथ मजबूर हो गए। एक दिन अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रज़ाई भाइयों के साथ बकरियां चराने के लिए जंगल की तरफ गए। नन्हे शहजादे का अंदाज बड़ा ही निराला था। कभी किसी बकरी के सर पर हाथ फेर देते, कभी प्यार से आवाज देते, और हैरत की बात थी कि बकरियां भी उनके करीब होकर सुकून से चढ़ने लगती। ये मामूल चंद दिन तक रहा। 4-5 दिन तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने भाइयों के साथ बकरियां चराने के लिए जाते और सब देखते कि जहाँ जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदम रखते वहाँ ना कांटे चुभते, ना बकरियां भटकती, बल्कि हर तरफ इत्मीनान और हिफाजत का साया होता। मगर एक दिन हज़रत हलीमा सादिया दिल पर काबू न रख सकी। उन्होंने प्यार से कहा, बेटा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज के बाद आप बकरियां चराने नहीं जाएंगे। आप अभी बहुत छोटे हैं। मेरा दिल नहीं मानता कि आप धूप और जंगल की सख्ती सहें। मैं नहीं चाहती कि आपको ज़रा भी तकलीफ पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ की बात को खामोशी से मान लिया। एक दिन गुजरा, दूसरा दिन भी गुजर गया, लेकिन तीसरे दिन अचानक घर में एक हंगामा बर्पा हो गया। हज़रत हलीमा सादिया का बेटा रोता हुआ अंदर आया। उसके चेहरे पर खौफ और आंखों में आंसू थे। हज़रत हलीमा सादिया घबराकर बोली, बेटा क्या हुआ है, क्यों रो रहे हो? बच्चा हिचकियों के साथ बोला, अम्मा हमारी एक बकरी को जंगल में शेर उठा ले गया है। ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया के दिल पर चोट लगी। ममता से भरे दिल में एक ही ख्याल आया कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ होते तो न जाने क्या होता। उनकी आंखों से आंसू बह निकले और वो दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी कि उन्होंने बर वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जंगल जाने से रोक लिया था। मगर साथ ही ये गम भी था कि घर की बकरियों में कमी आ गई। हज़रत हलीमा सादिया के आंसू अभी तक गालों पर बह रहे थे। ऐसे में जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम अपनी प्यारी अम्मी के चेहरे पर पड़ी तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े, नन्हे हाथों से अम्मा हलीमा के आंसू साफ किए और बड़े प्यार से पूछा, अम्मा आप क्यों रो रही हैं, क्या हुआ है? हज़रत हलीमा सादिया ने कहा, बेटा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी एक बकरी को जंगल के शेर उठा ले गए हैं, इसीलिए मेरा दिल उदास है। ये सुनकर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए फरमाया, अम्मा आप गम ना करें, हम अपनी बकरी को अभी शेरों से वापस ले आते हैं। ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया का दिल और भी घबरा गया और उन्होंने कहा, बेटा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं होता। शेर बहुत खौफनाक होता है, वो किसी को वापस कुछ नहीं करता और आप तो अभी बहुत छोटे हैं। अगर आप उसके करीब गए तो वो आपको नुकसान पहुंचा सकता है। तभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اماں وہ سب کسی اور کے کہنے پر نہیں ہوتا، بلکہ وہی ہوتا ہے جو محمد کے کہنے پر ہوتا ہے۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے تو جنگل کے شیر بھی بکری لے کر خود چل کر آ جائیں گے۔ یہ الفاظ سن کر حضرت حلیمہ سعدیہ کی آنکھیں حیرت اور عقیدت سے کھل گئیں۔ چنانچہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیاری امی جان حضرت حلیمہ سعدیہ کا ہاتھ تھامے بستی سے جنگل کی طرف چل پڑے۔ جب جنگل کے کنارے پہنچے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت جلال اور شفقت کے ساتھ آواز دی، اے جنگل کے شیرو سنو، میری ماں حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ گویا حکم الہی کی طرح جنگل میں گونج اٹھے۔ بس اتنا فرمانا تھا کہ اچانک جنگل کے اندر سے شور بلند ہوا اور کچھ ہی لمحوں میں کئی شیر دوڑتے ہوئے نظر آئے۔ وہ شیر حضرت حلیمہ سعدیہ کی بکری کو بڑی حفاظت سے ساتھ لائے اور آ کر رسول خدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں سر جھکا دیا۔ شیر بکری واپس لے آئے اور محبت بھری نظروں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شیرو، تمہیں معلوم نہیں تھا یہ بکری ہماری ہے، پھر کیوں لے گئے؟ شیر ادب سے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے دیدار کے شوق میں بکری لے گئے تھے تاکہ آپ ہمارے قریب آ جائیں۔ آپ کے بنا جنگل سنسان لگتا ہے، بکری تو صرف بہانہ تھی، اصل مقصد آپ کا دیدار تھا۔ یہ سن کر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ سوچنے لگی کہ جنگل کے درندے بھی اس بچے کے سامنے عاجزی سے جھک رہے ہیں۔ شیر نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی گستاخی ہو گئی ہو تو ہمیں معاف فرما دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، جاؤ تم آزاد ہو، مگر یاد رکھو کسی پر ظلم نہ کرنا۔ یہ سن کر شیر خوشی سے دھاڑنے لگے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل میں یقین اور بڑھ گیا کہ یہ بچہ عام نہیں، ساری دنیا کے لیے رحمت ہے۔ ذرا سوچئے، آپ جس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے جنگل کے شیر بھی تڑپتے تھے، پھر ہم مومنوں کا تو اور بھی زیادہ حق بنتا ہے کہ ہم اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، ان کی سنتوں پر عمل کریں، ان کے طریقے کو اپنائیں تاکہ دنیا اور آخرت میں ان کی قربت نصیب ہو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔